अस्सलाम वालेकुम। नावल वो किस्मत से हारी कि ये किस्त नंबर 9 है। इब्राहिम शाह सामने खड़ा था। उसकी आंखें सुर्ख मुतवर्रम हो रही थीं। एरन को उसे देखकर एक झटका लगा था। आप अब आ रहे हैं? मैं कब से आपका इंतजार कर रही थी। पूरी रात गुजर गई और अब अगला दिन लग चुका है। असल में मैं काम की तलाश में निकला हुआ था। घर तो मिल गया है, लेकिन आगे घर चलाना भी तो है ना? लेकिन आप इतने परेशान क्यों हो रहे हैं? वो जेवर और पैसे। एरन, बहुत भूख लग रही है, कुछ खाने को है तो दे दो। खाने को तो कुछ भी नहीं है, आप लाते कुछ तो ही होता। इब्राहिम शाह ने दानिस्ता तौर पर मौजू बदला था और एरन को अंदाजा भी न हुआ था। ठीक है, फिर एक काम करता हूँ, जाकर पहले कुछ खाने को ले आता हूँ। तुम भी रात से भूखी होगी। अब के इब्राहिम शाह उठ के एक बार फिर बाहर चला गया था। अब जब वो वापस आया तो उसके हाथ में हलवा पूरी का नाश्ता था। एरन ये देखकर खुश हुई थी। उसके लिए ये मनो सलवा था। इतने दिनों की भूख, प्यास और शिद्दत के बाद अब जो भी उसे मिलता वो उसे बहुत खुशी खुशी खाना पसंद करती थी। दोनों ने मिलकर नाश्ता किया। नाश्ते के बाद इब्राहिम शाह सोने के लिए लेट गया। एरन के पास भी करने को कुछ नहीं था। वो एक बार फिर लेट गई, लेकिन नींद उसकी आंखों से कोसों दूर थी। उसे बार बार कमरे का वो कच्चा फर्श आंखों में खटक रहा था, वो रंग से उधड़ी हुई दीवारें और टीन की छत। फिलहाल तो सर्दी का मौसम था। हाँ, कराची में लाहौर के मुकाबले सर्दी काफ़ी कम थी, लेकिन मौसम तो ठंडा ही था। एरन को रह रह कर गर्मियों का ख्याल आ रहा था और फिर उसने अपने दिमाग में आने वाले तमाम ख्यालों को एकदम झटका था। इतना सोचने की क्या ज़रूरत है मुझे? रात में इब्राहिम ने कहा तो है कि हम ज़रूर यहाँ से कहीं और शिफ्ट हो जाएंगे, और फिर हमने यहाँ हमेशा थोड़ा ही रहना है, आर्जी रहना है। तो जब तक रह सकते हैं रह लेते हैं। अब के वो भी इब्राहिम शाह के बराबर में ही आंखें मूंदे लेट गई थी। वो कब दोबारा नींद की आगोश में चली गई उसे अंदाज़ा नहीं था। उसकी आंख जब खुली, जब दरवाज़ा कोई ज़ोर ज़ोर से बजा रहा था, वो एकदम हड़बड़ा कर उठ बैठी। एक अनजाना खौफ कि कहीं उसके घर वाले यहाँ भी उसके पीछे नहीं पहुँच गए। उसने इब्राहिम शाह को झंझोड़ा था। इब्राहिम शाह नींद से आंखें मलता हुआ उठा और दरवाजे की तरफ बढ़ गया। जब उसने दरवाज़ा खोला तो सामने पड़ोस में रहने वाली 4-5 औरतें खड़ी थीं। वो सारी ही उम्र रसीदा थीं। उनमें कोई भी एरन की जितनी कम उम्र न थी। अस्सलाम वालेकुम, कैसी है बेटी? उन्होंने इब्राहिम को सिरे से नज़रअंदाज करते हुए सीधा उसके पीछे झांक कर कमरे में बैठी एरन को मुखातिब किया था। ये एक 80-85 के हिंसे को छूती हुई बूढ़ी खातून थी और महल्ले के लोग उन्हें अम्मा शाकरा के नाम से जानते थे। उनके शौहर मछली और झींगा बेचा करते थे। इस इलाके को मूसा कॉलोनी कहा जाता था और यहाँ अक्सरियत बंगालियों की थी। एरन को उनके लहजे में शीरीनी महसूस हुई। उसने मुस्कुराकर उनके सलाम का जवाब दिया और अब वो खुद भी इब्राहिम शाह के बराबर आके खड़ी हो गई थी। इब्राहिम शाह उन लोगों को देखकर कुछ ज़्यादा खुश नहीं हुआ था, लेकिन उन्होंने एरन के बेहद प्यार से सर पे हाथ रखा था। एरन को एकदम अपने वालिदैन याद आए थे। उसकी आंखों के गोशे भीगने लगे। उसने उन्हें खुशदिली से अंदर आने को कहा।
اب وہ چاروں پانچوں خواتین اس کے گھر میں بیٹھی تھیں اور ابراہیم شاہ باہر صحن میں۔ وہ خواتین اس سے پوچھ رہی تھیں، شادی کیسے ہوئی؟ بس تم ہی دونوں ہو؟ تمہارا شوہر تو تم سے عمر میں بڑا لگتا ہے، تم تو ابھی بہت چھوٹی بچی سی لگتی ہو۔ ایرن ان کی بات پر مسکرا گئی۔ جب سے شادی ہوئی تھی تب سے پہلی بار کسی نے اس کو چھوٹا کہا تھا۔ بے ساختہ اسے ساس کے طعنے یاد آئے تھے جس میں انہوں نے اس کو ابراہیم شاہ سے کم از کم 5 سال بڑا بنایا تھا۔ ایرن انہیں بٹھا کر باہر صحن میں آ گئی اور ابراہیم شاہ سے کہا، پہلی بار گھر میں مہمان آئے ہیں، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، میں ان کے آگے کیا رکھوں؟ کچھ تو لے کر آئیں۔ ابراہیم شاہ خاموشی سے اٹھ کے باہر چلا گیا۔ اب کہ وہ آیا تو اس کے ہاتھ میں ایک کولڈ ڈرنک اور کچھ ناشتہ تھا۔ اس نے وہ ناشتہ ان کے آگے لگا دیا۔ گھر میں اتنے برتن تو موجود ہی تھے کہ ایرن اس کھانے کو نکال سکتی تھی۔ وہ ناشتہ کچھ بہت زیادہ نہیں تھا، چند سموسے، تھوڑی سی جلیبیاں اور ایک پیکٹ نمکو، لیکن اس غریب متوسط علاقے میں وہ بہت کچھ تھا۔ ایرن ان کے سامنے وہ ناشتہ رکھ چکی تھی اور اب وہ لوگ بڑی خوش دلی سے اسے کھا رہی تھی۔ ساتھ ساتھ وہ ایرن سے سوال بھی کرتی جا رہی تھی، تم تو ماشاءاللہ بڑی حسین ہو، کسی اچھے گھرانے سے لگتی ہو، یہاں کیسے آ گئی؟ ان کی اردو صاف نہیں تھی۔ وہ جب بولتی تھی تو بنگالی عنصر ان کے لہجے سے چھلکتا تھا، لیکن یہی وہ مٹھاس تھی جو ایرن کو سب سے اچھی لگی تھی۔ ایرن کو ابراہیم شاہ نے سمجھا دیا تھا کہ جب کوئی اس سے پوچھے کہ وہ لوگ یہاں کیسے آئے ہیں تو وہ یہی کہانی سنائے جو ابراہیم شاہ نے اسے سکھائی تھی۔ اور اب کہ ایرن نے وہی جھوٹ بولا تھا، میرے والدین بچپن میں ہی فوت ہو گئے تھے، یہ میرے چچا زاد ہیں، ہماری شادی ہو گئی اور یہ اپنے پیروں پر کھڑا ہونا چاہتے تھے، اسی لیے ہم یہاں آ گئے۔ ہم کوئی بہت امیر کبیر خاندان سے نہیں ہیں، غریب ہی ہیں۔ اچھا، دیکھنے میں تو بیٹی تو بڑی اچھی لگتی ہے، بڑے کھاتے پیتے گھر کی لگتی ہے۔ وہ کیا ہے نا، میں نے دنیا دیکھا ہے، انسان دیکھ کے بتا سکتی ہوں کیسے گھرانے سے تعلق ہے کس کا۔ ایک عورت اس میں سے چٹخ کے بولی تھی۔ ایرن کو سمجھ نہ آیا وہ اس کے جواب میں کیا کہے۔ تبھی اماں شاکرہ نے اسے گھوری سے نوازا تھا۔ انہوں نے بڑے پیار سے کہا، کوئی نہیں بیٹی، رین سے نہیں بتا دیتا ہے انسان کیسا ہے، خیر کوئی بات نہیں، تم دونوں اکیلے رہتے ہو، کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو بتا دینا، میں نے تیرا مرد کو بھی صبح دیکھا تھا، صبح ہی آیا تھا۔ وہ کیا ہے نا، میرا میاں جس وقت مچھلی لینے جاتے ہیں نا فشری، اس ٹائم میں دروازے میں کھڑی ہوتی ہوں، تیرا میاں اسی ٹائم آیا تھا، لیکن مسئلہ کوئی نہیں ہے، میں برابر والے گھر میں رہتی ہوں اور یہ تیرے سامنے، اور یہ دو بھی اس کے 2 گھر چھوڑ کے رہتی ہیں، جب بھی کس چیز کی ضرورت ہو نا بس مجھے بلا لیو، ڈرنے گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے۔ ویسے کتنا عرصہ ہوا ہے شادی کو، اور خیر سے کون سا مہینہ چل رہا ہے؟ اب کہ ایرن کو جھٹکا لگا تھا، اس نے انہیں اپنی پریگننسی کے بارے میں کچھ نہیں بتایا تھا، تو انہیں کیسے پتا چلا تھا؟ جی کیا؟ ایرن واضح گھبرائی تھی۔ ہاں بیٹی، عمر اتنی گزر دی، ہم تو چال دیکھ کے بھی بتا دیں، خیر اللہ سلامت رکھے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، تیرا میاں بھی بڑا خوبصورت، لمبا چوڑا کریل جوان ہے، اللہ جوڑی اس کو سلامت رکھے۔ چل اب میں چلتی ہوں، تیرے ابا آنے والے ہیں۔ ابا؟ ہاں، یہاں سب مجھے اماں شاکرہ کہتے ہیں اور انہیں ابا رفیق،
تو مجھے اب اماں اور اسے ابا کہہ سکتی ہے. اب تیرا ماں باپ تو ہے نہیں، تو آج سے ہم ہی تیرا ماں باپ ہیں. ایرن کی آنکھیں بھیگنے لگی. اس نے بے اختیار اماں کو گلے سے لگایا تھا. اسے اپنے والدین آج بہت دنوں بعد یاد آئے تھے. وہ اس سے مل کر چلی گئی تھیں اور رات کے کھانے کی بھی پرواہ ختم ہو گئی تھی. اب کبھی اماں شاکرہ اور کبھی پڑوس میں رہنے والی نسیمہ اسے کچھ نہ کچھ بھیج دیتی، اور اس کے اگلے 2 دن فوزیہ اور رضیہ نے اسے کھانا بھیجا تھا. خیر، اب ایرن کو کھانا بنانے کی کوئی فکر نہیں تھی. وہ بس ہفتے میں کبھی کبھار ہی کھانا بناتی تھی. اسے یہ سب کچھ بہت اچھا لگ رہا تھا. اس کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں رہتی تھی، اسی لیے اب محلے کی اور دوسری بہت سی عورتوں سے بھی اس کی اچھی سلام دعا ہو گئی تھی. کوئی نہ کوئی ہر وقت اس کے گھر میں موجود رہتا. کوئی برتن دھو دیتی تو کوئی جھاڑو پوچھا کر دیتی. ایرن کے اخلاق نے ہر ایک اور اس کی فراخ دلی نے سب کو اس کا گرویدہ کر دیا تھا. ایک دن ایرن کے منہ سے بے ساختہ نکلا تھا کہ اس کا مٹن کھانے کا جی کر رہا ہے. اگلے دن دروازہ بجا تھا. اماں شاکرہ دوپٹے میں بھنا ہوا تقریباً ½ کلو کے قریب بکرے کا سالن لائی تھی. یہ دیکھ کر ایرن ہکا بکا ہوئی تھی. وہ علاقہ جس قدر غریب تھا، وہاں کے لوگوں کے لیے بکرا کھانا غنیمت تھا. ایرن کچھ خفیف ہوئی تھی. تبھی اماں شاکرہ نے اسے گلے سے لگایا اور پیار سے اس کا ماتھا چوما. اسی طرح وقت گزرتا رہا. اب ایرن نے بہت سے رشتے بنا لیے تھے. کوئی مامی تھی، کوئی پھپھو تھی، کوئی خالہ تھی، تو کوئی ماں باپ تھے اور کوئی بہن بھائی تھے. ایرن نے ایک پورا خاندان اسی محلے میں بنا لیا تھا. وہ سب بھی ایرن سے محبت کرتے تھے، اور یہ سب کچھ ایک طرفہ نہیں تھا. ایرن گھر میں آنے والے ہر بزرگ کی دل سے خدمت کرتی تھی. اس کے پاس جو کچھ بھی موجود ہوتا وہ ان کو دے دیتی. اگر کوئی اسے کھانا دیتا تھا تو وہ اپنے گھر میں موجود پھل، فروٹ اور دوسرا سامان انہیں دے دیا کرتی تھی. ابراہیم شاہ اب دن رات گھر پر نہیں ہوتا تھا، لیکن ایرن رشتوں میں اتنی کھو گئی تھی، یا پھر یوں کہو کہ کچی عمر کا کچھ اثر تھا کہ اس نے اس چیز کو محسوس کرنا ہی چھوڑ دیا تھا. لیکن ایسے ہی وقت گزرتا رہا. بالآخر 9 ماہ پورے ہو گئے، لیکن ایرن کو محلے کی عورتوں نے نہیں چھوڑا. اس سے پوچھا کہ ڈیلیوری کے لیے اس نے کسی ہسپتال میں نام لکھوایا ہے. اس نے تو اب تک کسی دائی یا کسی ہسپتال میں اپنے نام کا اندراج کروایا ہی نہیں تھا. ابراہیم شاہ اس کے پاس نہیں تھا، نہ ہی اس کے گھر میں ٹیلی فون کی سہولت موجود تھی. اس کا دل بند ہونے لگا تھا. تب ہی اس کے ہاں بچے کی ولادت کا وقت قریب آ گیا. ایرن کو اب شدید درد اٹھ رہے تھے. اسے بے حد تکلیف ہو رہی تھی. اس کے پاس اس وقت اماں شاکرہ اور محلے کی دوسری عورتوں کے سوا کوئی نہیں تھا. اس کی رنگت یکدم زرد پڑی تھی. اب کی تمام عورتوں نے ہمت کر کے اسے زبیدہ دائی کے پاس لے جانے کا سوچا تھا. زبیدہ دائی 2 گلی آگے رہتی تھی. نسیمہ نے دوڑ کے اپنے شوہر سے سوزوکی نکالنے کو کہا تھا اور اس پر ایرن کو لٹا دیا تھا. اب نسیمہ کا شوہر سوزوکی چلا رہا تھا اور وہ ساری خواتین بھی اس کے ساتھ ہی موجود تھیں. جلد ہی وہ لوگ زبیدہ دائی کے گھر موجود تھیں.
8 घंटे मुस्तकिल दर्द और तकलीफ सहने के बाद एरिन ने खूबसूरत और सेहतमंद बेटे को जन्म दिया था, इब्राहिम शाह। चूँकि घर पर मौजूद नहीं था, इसलिए दाई के यहाँ जो भी खर्चा हुआ था वो सब अब्बा रफ़ीक ने अपनी जेब से ही किया था। उनका मानना था कि वो नाना बने। शादी के कई सालों बाद भी उनकी कोई औलाद नहीं थी और एरिन के रूप में उन्हें बेटी मिली थी और एरिन उनका दिलो जान से ख्याल रखती थी और दोनों मियाँ बीवी की खिदमत करती थी। मोहल्ले में मिठाई सरवर ने तकसीम की थी, जिसका ये दावा था कि वो मामू बना है और एरिन उसकी छोटी बहन है। बेटा तो पैदा हो गया था, लेकिन उसे पहनाने के लिए एरिन ने कोई सामान नहीं खरीदा था। तभी उसने देखा कि रज़िया एक गठरी लेकर चली आ रही है। इन तमाम औरतों में रज़िया उस वक्त मौजूद नहीं थी। रज़िया बेटे की पैदाइश के बाद आई थी, क्योंकि वो इस वक्त एरिन के यहाँ विलादत होने वाली है। ये सुनते ही फ़ौरन बाज़ार की जानिब भागी थी। वो अपनी हैसियत के मुताबिक एरिन के बेटे के लिए 15-16 घर के सिले लंगोट, 7-8 गुदड़ियाँ और एक रेडीमेड जोड़ा और कुछ घर के सिले जोड़े एक गठरी में बांध कर लाई थी। इस तमाम मंजर ने एरिन को फूट फूट कर रोने पर मजबूर कर दिया था। आज उसे शिद्दत से बख्तावर बेगम और शब्बीर हुसैन याद आए थे। शादी के इतने अरसे बाद पहली बार आज उसे इब्राहिम शाह पर गुस्सा आया था। ये वो वक्त था जब उसे उसके पास होना चाहिए था और उसका कहीं कुछ पता नहीं था। वो मोहल्ले में भी किसी से बात करने का रवादार नहीं था। सबसे महज एरिन ने ही ताल्लुकात बना रखे थे। एरिन को 2 घंटे बाद छुट्टी दे दी गई थी और अब वो सब लोग वापस नसीमा के शौहर की सुजुकी में ही आए थे। शाकरा अम्मा और अब्बा रफ़ीक उस रात उसके साथ ही रुके थे। वो उसे ऐसे तरह नहीं छोड़ सकते थे। अब के महल्ले में बातें होने लगी थीं, सवालात उठने लगे थे, चिमगोइयाँ होने लगी थी। हाय बेचारी, इतनी प्यारी कम उम्र से लड़की है, मुझे तो लगता है घर से भाग के शादी की थी। इसका मियाँ तो हर वक्त ही आंखों से शोले बरसाता रहता है, सुबह से बाहर है और सारी सारी रात नहीं आता। सारे दिन उसका कुछ भी पता नहीं होता। ये बेचारी तो वैसे इतनी मरियल सी है, इससे क्या ही पूछ सकेंगे। मैं तो कहती हूँ आ जाए ना तो हम सब मिल कर उससे पूछेंगे, भला बेचारी बीवी को ऐसे अकेले छोड़ के जाता कहाँ है। रज़िया ने सबको जोश दिलाया था और आज सब मुत्तफिक होके एरिन के घर के बाहर ही बैठे थे। जैसे इब्राहिम शाह आएगा वो सब उससे पूछेंगे। उन सब के दिलों में एरिन के लिए नरम गोशा था। वो सब उससे मोहब्बत करने लगे थे। वो सब उसके दरवाजे के बाहर ही धरना दिए बैठे थे जब आज खिलाफ मामूल इब्राहिम शाह को जल्दी रात के 2 बजे आ गया था। वो सब गरीब मोहल्ले से ताल्लुक़ रखने वाले लोग थे। कौन सा किसी को सुबह सवेरे ऑफिस और दफ्तरों के लिए निकलना था। सब छोटे छोटे अपने ज़ाती काम करते थे और आज सब ने ही रात काली करने की ठान ली थी। जिस वक्त इब्राहिम शाह घर आया वो सब उसे दरवाजे पर ही मिले। अब के सरवर ने भाई होने के नाते उठकर इब्राहिम से पहले मुसाफर के लिए हाथ बढ़ाया था। इब्राहिम ने कुछ सोचते हुए कदर तवक्कुफ से उसकी जानिब हाथ बढ़ा दिया था। मुसाफिर के बाद सरवर ने उसके कंधे पे हाथ रखा था और अब वो घर के चबूतरे पर ही बैठे थे। सब ने खामोश नज़रों का तबादला करा था और फिर सरवर ने अपनी बीवी से कहा कि वो मिठाई ले आए। सरवर की बीवी मिठाई लेकर आई तो इब्राहिम शाह के सामने रख दी गई। इब्राहिम शाह को समझ ना आया कि ये सब क्या हो रहा है। उसने एक लड्डू उठा के सरवर से पूछा था, ये किस खुशी में? भाई मुबारक हो, बाप बन गए हो। एरिन ने बड़े प्यारे बेटे को पैदा किया है। इब्राहिम शाह खुशी से निहाल हो गया था। उस खुशी ने उसे झूमने पर मजबूर कर दिया था। उसने बेसाख्ता सरवर को गले लगाया था और मिठाई उठाकर खुद भी खाई और दूसरों को भी खिलाई थी। उसका ये रद्द अमल दूसरों के लिए हैरत का बाइस था। वो सब ये समझ रहे थे शायद इब्राहिम शाह एरिन से शादी करके पछता रहा है या उससे जान छुड़ाना चाहता है। लेकिन वो बेटे की पैदाइश पर इस कदर खुश था कि किसी और ने कोई और बात न की। सब ने उसे खुशी खुशी घर के अंदर भेज दिया था। एरिन इस वक्त शाकरा अम्मा के लाए हुए चारपाई पर लेटी थी। शाकरा अम्मा उसके लिए अपने घर से चारपाई उठा कर ले आई थी। वो उसे इस हालत में ज़मीन पर लेटा नहीं देख सकती थी। उसे घर में आता देखकर शाकरा अम्मा ने अब्बा रफ़ीक से कहा था,
एरिन के अब्बा आप चलते हैं, इसके लिए कुछ पका कर लाते हैं, अब तो हमारा दामाद भी आ गया है, ये उसे देख लेगा। उन्होंने इंतहाई खुशदिली से कहा था। पहली बार उन्होंने इब्राहिम शाह को मुस्कुराते हुए देखा था। इब्राहिम शाह ने बेहद बर्क रफ्तारी से बेटे का माथा चूमा था और उसे अपनी बाहों में भरा था और मोहब्बत पाश नज़रों से एरिन को देखा था। तुमने मुझे आज मुकम्मल कर दिया। तुमने मुझे वो खुशी दी है कि मैं बयान नहीं कर सकता। अपने शौहर के इन जुमलों पर एरिन खुशी से लाल हुई थी और तमाम गुस्सा जो उसे थोड़ी देर पहले इब्राहिम शाह पर था वो अब ज़ाइल हो चुका था। इब्राहिम, हम इसका क्या नाम रखेंगे? एरिन ने कुछ तजस्सुस से पूछा था। उसका नाम क्या रखेंगे? आकाश कैसा रहेगा? आकाश? हाँ, अच्छा नाम है। अब मैं सबको बताऊंगी मेरी बेटी का नाम आकाश है, एरिन ने कदरे जोश से कहा था। तकरीबन 1 घंटे बाद शाकरा अम्मा हाथ में मुर्गी की यखनी और छोटी छोटी 2 चपातियाँ एरिन के लिए लेकर आई थीं। तभी उनकी नज़र उस खाने पर पड़ी जो इब्राहिम शाह बाहर से लाया था। वो तेज़ मसाले वाली बिरयानी थी। शाकरा अम्मा ने खालिस माँ वाला रवैया इख्तियार किया था। हे ये क्या है भाई? ये कैसा खाना मेरी बेटी को खिला रहे हो इस हालत में? ये सब नहीं खाया जाता। अभी 40 दिन तक वो ये नहीं खा सकती, बल्कि परहेजी खाना खाएगी। उसके अब्बा ने आधा आधा पौखी मुर्गी की ना गर्दनों की थैलियाँ बनाकर रख दी हैं। मैं इसकी यखनी बनाकर इसको पिलाऊंगी तो इसकी हड्डियाँ मजबूत हो जाएंगी। ये सब कुछ तो तुम ही खाओ। इब्राहिम शाह हक्का बक्का उनकी शक्ल देख रहा था। मुर्गी की गर्दनों की यखनी? हाँ, अरे बड़ी ताकतवर होती है, तुम्हें क्या मालूम? मैं तो अपनी बेटी को अपने हाथ से 40 दिन तक यही खिलाऊंगी और फिर बड़ी धूमधाम से हम सब इसका 100 महीना करेंगे। इब्राहिम शाह तो ये चीज़ें पहले भी थोड़ी बहुत जानता था। 100वें महीने की रस्म और छठी नहाना, क्योंकि उसकी बहनों के बच्चे जब हुए थे तो वो ये बात जानता था। लेकिन एरिन के लिए ये सब कुछ बहुत नया था। वो हमन्नकों की तरह दोनों का चेहरा देख रही थी। उसे समझ नहीं आ रहा था ये क्या बात हो रही है। अगली सुबह इब्राहिम शाह एरिन को छोड़कर फिर चला गया था, ये कहकर कि उसे अपनी अम्मी को ये खबर देनी है। वो दादी बन गई हैं। आखिर मेरा हिस्सा है उस जायदाद में, कुछ और मामले भी निपटाने हैं। 1 हफ्ते बाद ही आऊँगा। एरिन का दिल एकदम से बंद हुआ था, मगर घर के हालात का हवाला देकर और ये कहकर कि अब उनकी एक औलाद भी है, उसका अच्छा मुस्तकबिल बनाना है तो मुझे जाना ही होगा। वो एक बार फिर घर से चला गया था। सुबह जब मोहल्ले की औरतें आईं तो उन्होंने उससे बारी बारी पूछा, भाई मुन्ने का क्या नाम रखा है एरिन? एरिन ने उन्हें बताया बड़े जोश से। उसके पप्पा ने उसका नाम आकाश रखा है। रुकैया, जो कि मोहल्ले की काफ़ी मजहबी खातून थी, उसने फ़ौरन उसे इस बात पर टोक दिया। अरे ये कैसा नाम हुआ? ये नाम तो खासा हिंदुवानी लगता है। नाम ऐसा होना चाहिए जो वाज़े तौर पर मुसलमानों का ही लगे। एरिन अब कुछ घबरा गई थी। इब्राहिम शाह तो आ जाने वाला नहीं था। वो क्या नाम रखती? इतनी देर में सर्वा कुछ फल लेकर अंदर आया था। एरिन बहना कहाँ है? सब ने उसे कमरे में ही आने को कहा था। वो सब एरिन के साथ वहीं मौजूद थी। ये ले मेरी बहन, ये मैं तेरे लिए कुछ फल लाया हूँ, खूब खा पी और मेरा भांजा को भी तंदुरुस्त रख। लेकिन कल से अब तक एरिन ने उसे गोद में नहीं उठाया था। शाकरा अम्मा ही उसके पास थी, वही ख्याल रख रही थी। अब एरिन को समझ नहीं आ रही थी वो इसका ख्याल कैसे रखे। वो उसे गोद में नहीं उठा पा रही थी। वो इसको बिल्कुल नहीं संभाल पा रही थी। उसने इससे पहले कभी छोटा बच्चा गोद में नहीं उठाया था। उसे नहीं मालूम था बच्चों को गोद में कैसे उठाते हैं।
کل رات سے شاکرہ اماں اسے اس چیز کی ٹریننگ دے رہی تھی کہ اس نے بچے کو کیسے گود میں اٹھانا ہے، دودھ پلانے کے بعد کیسے اسے کندھے سے لگا کے ڈکار دلوانی ہے۔ لیکن ایرن لاکھ کوششوں کے بعد بھی کبھی اس کی گردن موڑ دیتی تو کبھی ہاتھ، اور ننھا آکاش چیخ چیخ کر رونے لگتا۔ 2-3 بار اسے شاکرہ اماں سے ڈانٹ بھی پڑی تھی۔ آخر کو وہ ان کا نواسا تھا، اور کچھ رشتے خون کے نہیں، دل اور احساس کے ہوتے ہیں، اور یہ سب ایرن کے وہی رشتے تھے۔ بھائی اچھا ہوا آپ آ گئے، مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے میں کیا کروں۔ ایک تو یہ اتنا زیادہ روتا ہے، چپ ہی نہیں ہوتا ہے۔ ایرن نے چھوٹے بچوں کی طرح اپنے بھائی سے شکوہ کیا تھا۔ وہ ایرن کا سگا بھائی نہیں تھا، لیکن اب یہ سب رشتے اس کے لیے سگوں سے بڑھ کے تھے۔ ارے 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 کیا ہوا میری پیاری چھوٹی بہن کو؟ سرور نے محبت سے اس کو سر کو تھپکا تھا۔ ایک تو رو رہا ہے، اوپر سے اس کے پاپا نے اس کا نام آکاش رکھ دیا ہے۔ اب رقیہ باجی کہہ رہی ہیں کہ آکاش نام اچھا نہیں ہوتا، میں کیا نام رکھوں؟ اور ویسے بھی ابراہیم بول کر گئے کہ وہ شاید اگلے 1 ہفتے تک گھر نہیں آئیں گے، تو اس کو کیا نام دوں؟ نام کی پرواہ تو مت کر، وہ میں دے دوں گا، پر تو یہ بتا ابراہیم 1 ہفتے تک گھر کیوں نہیں آئے گا؟ وہ بھائی ان کی امی کی اتنا طبیعت بہت خراب ہے، تو اسی لیے وہ فیصل آباد گئے ہیں۔ اتنی بھی کیا جلدی تھی؟ ابھی تو اس کا بیٹا ہوا ہے، رک سکتا تھا۔ سرور کچھ خفا ہوا تھا، اور باقی سب نے بھی اس کی بات کی تائید کی تھی۔ ایسی بات نہیں ہے بھائی، اصل میں وہ بہت زیادہ بیمار ہیں، اور ابراہیم کے والد تو ہیں ہی نہیں، اسی لیے انہیں فوراً جانا پڑا۔ وہ تو جانا ہی نہیں چاہتے تھے، میں نے زبردستی بھیجا۔ اس نے اپنے پاس سے شوہر کی عزت رکھنے کے لیے کچھ جھوٹ کی آمیزش کی تھی۔ اس کی بات نے تمام لوگوں کو مطمئن کر دیا تھا، اب کہ اس نے پھر سے وہی پرانا موضوع چھیڑا تھا۔ اچھا اب اس کا کوئی اچھا سا نام تو بتائیں۔ ایسا کر، اس کا نام ابھی رہنے دے، فی الحال تو کھا پی اور صحت بنا۔ ابراہیم 1 ہفتے میں آ جائے گا نا، پھر مل کر بیٹھ کر کوئی نام سوچیں گے۔ اس کے ذہن میں کوئی نام ہوگا تو بتا دے گا، ورنہ پھر ہم تو ہیں، اس کا نام پھر میں رکھوں گا 1 ہفتے بعد۔ سرور نے خوش دلی سے کہا تھا۔ سب کو اس کی تجویز پسند آئی تھی۔ مکمل 1 ہفتہ گزر جانے کے بعد بھی جب ابراہیم شاہ گھر نہیں آیا تو ایرن اب کافی زیادہ پریشان رہنے لگی تھی۔ اس کی عادت نہیں تھی کہ وہ کسی سے کچھ مانگے یا کسی کو اپنا درد بتائے۔ وہ چپ رہا کرتی تھی۔ اس کے پاس پیسے نہیں تھے، کھانا مل جاتا تھا، لیکن صرف کھانا ہی سب کچھ نہیں ہوتا تھا۔ اب اکثر اس کے گھر میں 4 دن کھانا آتا تو 3 دن وہ بھوکی رہتی۔ اسی حال میں اس نے اپنے چھوٹے بیٹے کو کئی بار بلکتے اور روتے دیکھا تھا، اور اب اس کی بس ہو گئی تھی۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ اس کے ہاتھ پاؤں سلامت ہیں، وہ کچھ نہ کچھ کرے گی۔ زریون عباس علی اور بشریٰ شبیر حسین اب یہ خوبصورت شادی شدہ زندگی گزار رہے تھے۔ وہ ہر کسی کے لیے ایک آئیڈیل کپل بن چکے تھے، اور عباس علی کے دل سے بھی بشریٰ کے لیے جتنے گلے شکوے تھے وہ سب ختم ہو گئے تھے۔ انہوں نے بشریٰ کو دن رات زریون کی دل سے خدمت کرتے دیکھا تھا، اور یہی وہ چیز تھی جس نے بشریٰ کی بہت جلد قدر و منزلت سب کے دلوں میں بنا دی تھی۔ اس نے اپنے شوہر کے لیے بہت کچھ سہا تھا، بہت کچھ کیا تھا، اور یہی وجہ تھی کہ زریون عباس اس سے بے حد محبت کرنے لگا تھا۔ شبیر حسین اور بختاور بیگم کے ساتھ بھی عباس علی کے تعلقات بحال ہو چکے تھے، اور وہ سب پہلے کی طرح محبت سے رہتے تھے۔
لیکن اب جو فیصلہ زریون عباس نے بشریٰ کے لیے کیا تھا اس نے سب کو ایک دم چونکا دیا تھا۔